बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आगाज़ करता हूँ आज के इस सेशन का, जो टेक्निकल वजूहात की वजह से तो आधा घंटा हमारा लेट हो गया है। इसको इंशाअल्लाह कवर अप करने की कोशिश करेंगे। और मैं आप सबसे दरख्वास्त करूँगा कि खुले दिल के साथ, खुले ज़हन के साथ मेरी गुफ्तगू सुनें और हर वो क्वेश्चन करें जो आपके जहन में आ रहा है। मैं चाह रहा हूँ कि जब आप इस कंक्लूजन के बाद कंक्लूड करें हम इस प्रोग्राम को, तो आप बिल्कुल एक सारे लोग आसिफ शरीफ ही बन जाएं, ताकि आपके जहन में कोई ऐसा एम्बिगुइटी, कोई ऐसा क्वेश्चन ना रहे, कोई ऐसा डाउट ना रहे। जब आप एक सॉलिड नॉलेज की बेस के ऊपर आप यहाँ से जाएंगे तो फिर आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो इंशाअल्लाह बहुत ही बेहतर होगा। और जब आपके पास कॉन्फिडेंस होता है तो फिर आपकी गुफ्तगू का अंदाज़ ही बदल जाता है। आप लोगों को भी बहुत अच्छे तरीके से कन्विंस कर सकेंगे और आप अपना जो काम है वो भी एक बहुत ही अच्छे तरीके से दिलजमी के साथ और विदाउट एनी फियर, विदाउट एनी किसी नुकसान के डर से आप कर सकेंगे। तो ये पहली स्लाइड जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हमारा गोल है। मैं उससे शुरू करने जा रहा हूँ आपको कि देखिए, जिस तरीके की हम कन्वेंशनल फार्मिंग कर रहे हैं, माशाल्लाह आपका भी बहुत तजर्बा है। मैं भी कोई 50 साल से बिल्कुल डेडिकेटेड फार्मिंग करता रहा हूँ और कर रहा हूँ, और बड़े लार्ज स्केल पे भी ऊपर कर रहा हूँ। तो इस तरह की फार्मिंग जो है ये हमें कोई रिजल्ट नहीं देगी। हमें ऐसी फार्मिंग करनी चाहिए जिससे हम कम से कम कीमत के ऊपर अच्छी से अच्छी पैदावार ले सकें और उसकी क्वालिटी भी अच्छी हो। अमेरिकन स्टडीज़ के मुताबिक जो हम खुराक खा रहे हैं उसकी क्वालिटी में तकरीबन 60 से 70% कमी आई है, यानी कि न्यूट्रिशन लेवल जो है उसका इतना कम हुआ है कि जिसकी वजह से हमें बीमारियां और सारे पेंडेमिक्स और बाकी सारे मसले जो हैं वो हो रहे हैं। सो हमारा चैलेंज हमारे लिए सबका ये है कि हम अच्छी खुराक पैदा करें, कम दामों पे करें, अपना भी भला करें और माहौलियात का भी भला करें और आगे कंज्यूमर का भी भला करें जो हमारी इस खुराक को खाता है, और उसकी भी सेहत जो है वो हमारे लिए एक बड़ी अफसल चीज़ है। और सेकेंडली ये कि उनको कम यानी कि जो भी हम काविश कर रहे हैं सारे का सारा बेनिफिट मैं नहीं चाहता कि फार्मर खुद अपने लिए ले ले, इसको शेयर करें अपने इस बेनिफिट को। यानी कि जो पैराडॉक्स हमने क्रिएट किया है, यानी कि पैराडॉक्स क्या होता है? पैराडॉक्स ये होता है कि एक ऐसी चीज़ जो हकीकत हो, काबिल अमल हो, लेकिन जहन उसको तस्लीम ना करे, इसको पैराडॉक्स कहते हैं। अब पैराडॉक्स हमने कंप्लीट किया। पैराडॉक्स क्या है कि हम अगर मर्सिडीज़ कार ख़रीदना चाहें तो हमारी एक्सपेक्टेशन ये होती है कि ज़ाहिर है हमें कई गुना ज़्यादा इसकी प्राइस पे करनी पड़ेगी, लेट्स से कंपेयरिंग विद सुजुकी कार। लेकिन अगर हम कहें कि जी हम आपको मर्सिडीज़ कार सुजुकी की कीमत पे देंगे, तो ये है पैराडॉक्स। ये है ऐसी चीज़ जिसको इन ज़हन नहीं बांधता, लेकिन हकीकत में जब हम एग्रीकल्चर के ऊपर जाएं तो ये हमने साबित कर दिया है कि ये पॉसिबल है। क्योंकि आप देखिए कि इंसान के अलावा लाखों किस्म की जो हयात हैं इस दुनिया के ऊपर, वो तो करेंसी में कारोबार नहीं करती हैं। वो तो ज़्यादा से ज़्यादा बार्टर ट्रेड में कारोबार कर सकती हैं, करेंसी में बिलीव नहीं करती। और खुराक जो है वो पौधा अल्लाह ताला ने बनाया ही इसलिए था कि हर इंसान, हर जी रूह, हर जानदार चीज़ के लिए खुराक पैदा करे, और ऐसी खुराक पैदा करे कि जो न्यूट्रिशन डेंस हो और मुफ्त मिले। अब ये कैसे जो ये इस खुराक को हमने बेचना शुरू किया और इसकी वजूहात क्या थी और इतने दामों पे कि आज मेरे ख्याल में आधी से ज़्यादा दुनिया जो है भूख से मर रही है, उनका पेट ही नहीं भरा। यानी कि जिसको 3 वक्त की खाना होना मिलना चाहिए उसको शायद 1 वक्त का मिल रहा है, और जिस लेवल की खुराक है, जिस क्वालिटी की खुराक है वो बहुत ही बुरी है, और यानी कि पेट भरने वाली बात है। तो इस तरह के हालात से हम अपने इस मुल्क को भी और इस
खत्ते को भी और दुनिया को निकाल सकते हैं हम सारा मिल जुल के, अगर कोई इस काम को आगे लेके चलें। तो ये इसमें जो पहली स्लाइड है, इसमें मैंने पिछले 2-3 हफ्ते पहले एक एली क्रॉपिंग का कॉन्सेप्ट आप सब लोगों को दिया था कि हम बागात के दरमियान में फसलें लगाएं, और ताकि फ्रूट और वेजिटेबल्स और बाकी सीरियल्स जो हैं वो सारे हम एक ही एरिया से प्रोड्यूस कर सकें और हमारी अपनी भी ज़रूरियात पूरी हों, और आगे भी हम इसको ऐसे तरीके से सेल कर सकें कि हमारी इनकम जो है अगर डेली बेसिस पे नहीं है तो कम से कम वीकली बेसिस पे हमें कोई ना कोई इनकम आती रहे। ये नहीं है कि हम 6 महीने 8 महीने या कमाल की सूरत में बाज़ औक़ात साल से भी ज़्यादा हमें इंतज़ार करना पड़ता है और साल हम मुँह उठा के देखते रहते हैं। सो ऐसा निज़ाम करें कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इनकम जो है वो एक खत्ते से, यानी कि टाइम और स्पेस मैनेजमेंट, वक़्त की भी मैनेजमेंट हमने सीखनी है और स्पेस की मैनेजमेंट, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा एक स्क्वायर इंच जगह से हम किस तरीके से पैदावार ले सकते हैं और कम से कम टाइम ज़ाया किए हुए। तो ये इंशाल्लाह ये सारा प्रोग्राम हम सीखेंगे, आज से शुरू हो रहा है, और आप पूरी तनदही से, दिलचस्पी के साथ, खुले ज़हन के साथ इसको सुनें और सीखें, और जो चीज़ समझ आए उसको बिल्कुल खुले दिल के साथ क्वेश्चन करें, क्योंकि क्वेश्चन करना जो है बहुत ज़रूरी है। जब तक आप क्वेश्चन नहीं करेंगे, और हर बंदा क्वेश्चन भी नहीं कर सकता, जो जिस बंदे के पास सलाहियत है क्वेश्चन करने की, क्वेश्चन करें ताकि अच्छे तरीके से मैं एलैबोरेट कर सकूं, क्योंकि बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके लिए तो चैलेंज हैं, लेकिन मैं उसको स्लिप कर जाऊंगा, या उसको मैं उतने बेहतर तरीके से, बेहतर अंदाज में शायद आपको एक्सप्लेन ना कर सकूं, क्योंकि मैं समझता हूँ कि शायद आपको इसका ऑलरेडी पता होगा। तो ये हमारा सिलसिला है, इसमें रेज बेड, नो टिल एंड ऑर्गेनिक मल्च आर द पिकनिक प्रिंसिपल्स। ये 3 हमारे प्रिंसिपल्स हैं कि अगर हम ज़मीन को डिस्टर्ब ना करें और ज़मीन को पानी में डूबने ना दें और ज़मीन को नंगा ना छोड़ें, तो 3 अमल करने से हमें किसी किस्म की खाद, किसी किस्म की स्प्रे, किसी किस्म की इनपुट की ज़रूरत नहीं रहती। सिर्फ हम जाके बीज लगा दें और उसके बाद जाके हार्वेस्ट कर लें, दरमियान में एक आध पानी जो है वो लगा दें, दैट इज़ एनफ। अब इससे हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितनी कम हुई, और इससे हमारी जो क्वालिटी जो फूड की है, यानी कि जो पिकनिक के दोस्त जहाँ पे बैठे हुए हैं, हम आपके साथ बताएंगे कि क्वालिटी और उसका टेस्ट कितना ज़बरदस्त हो जाता है जो पिकनिक की है, जिसके ऊपर हमने खादें वगैरह स्प्रे इस्तेमाल की थी। क्योंकि वो जो खादों के ज़रिए हम चीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं वो समझे कि ब्रायलर है, ब्रायलर चिकन है। ब्रायलर चिकन और देसी मुर्गी का जो फ़र्क है वही हमने सब्जियों में डाल दिया है, वही हमने ग्रेन्स में डाल दिया है, वही हमने फ्रूट्स में डाल दिया है। और आप ऐसे जो हमारे मेरे साथी या मुझसे थोड़ी भी कम एज के हैं, मैं खीरे की मिसाल देता हूँ। जो आजकल हम खीरा खा रहे हैं, सवाए पानी के उसमें है क्या? कोई न्यूट्रिशन नहीं है, कोई टेस्ट नहीं है, कोई टेस्ट। इसी तरीके से बाकी है कि मैं अक्सर औक़ात मेरे पास आती रहती हैं चीज़ें। तो एक दिन बहुत ही एक सीनियर दोस्त मुझे मिलने आए और लंच का टाइम हो गया। मैंने कहा जी आप बग़ैर इत्तला के आए हैं, जो चीज़ हाज़िर है वही मैं आपको पेश कर सकता हूँ। तो मैंने कहा कद्दू सिर्फ बने हुए हैं। कद्दू मैंने हाज़िर किया। वो यकीन करें कि उन्होंने कहा जी इस तरह का तो मैंने कभी खाया ही नहीं कद्दू। सिर्फ कद्दू की वजह से इतने खुश हुए कि वो जनाब शायद मुर्गे या किसी और चीज़ से ना खुश होते। सो क्वालिटी अल्लाह ताला जो है हमारे मुंह में जायका जो रखा अल्लाह ताला ने, जायका हमें बताता है कि कौन सी चीज़ में न्यूट्रिशन लेवल, न्यूट्रिशन वैल्यू क्या है। जितनी ज़्यादा कोई चीज़ टेस्टी होगी उसमें उतनी ज़्यादा न्यूट्रिशन वैल्यू होगी। क्योंकि लैब्स तो हमारे पास नहीं थी, ना परिंदों, जानवरों, बाकी चीज़ों के हैं। आप जानवर को देखें, कभी उस चीज़ को मुंह नहीं लगाएगा जो खाने के काबिल ना हो। उसमें सेंस अभी भी बरकरार है। हमने वो अपनी सेंसेस जो हैं उनको कंटेमिनेट कर दिया है। हमारी सेंसेस जो नहीं रही जो होनी चाहिए इंसान की। तो टेस्ट जो है हमें बताता है जितना ज़्यादा अच्छा टेस्ट होगा उतनी ज़्यादा हमारी वो न्यूट्रिशन वैल्यू होगी उसकी। और उसमें टेस्ट के बाद हम ऑर्गेनिक मल्च से जो सॉइल को कवर करते हैं, और
اب ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم ریکنیکٹ کر رہے ہیں قدرت کے نظام کو اپنے پودوں کے ساتھ۔ یہ وہ نظام تھا جو اللہ تعالیٰ نے بنایا اور سسٹینیبل رکھنے کے لیے بنایا۔ یہ آپ دیکھیے کہ 40 کروڑ سال پہلے یا 400 ملین ایئرز اگو یہاں پہ پودوں کا سلسلہ شروع ہوا، اور انسان کو آئے ہوئے تو ابھی بہت ہی کم عرصہ ہوا ہے۔ 40 کروڑ سال ہی سمجھیں کہ پودے بغیر کسی انٹرونشن کے، بغیر کسی کھاد کے، بغیر کسی سپرے کے کامیابی کے ساتھ تھرائیو کرتے رہے ہیں، چلتے نہیں رہے، تھرائیو کرتے رہے ہیں۔ جو بھی نیچرل فارسٹ ہے، آپ کو وہاں پہ چلے جائیں، وہ اپ ان دا ہلز جہاں پہ انسان نے اپنا پنگا نہیں لیا، وہاں پہ آپ جا کے دیکھیں کوئی پرابلم نہیں ہے، کسی پودے کو کوئی پرابلم نہیں ہے، سارے پودے صحت مند ہیں۔ اور سارے پودے وہاں پہ، اگر آپ گلگت بلتستان میں جائیں، میرے دوست ہیں وہاں پہ، تو مجھے انہوں نے انوائٹ کیا، وہاں پہ جنگلی خربانی کے باغات اور بھرے پڑے، کوئی اس پہ فروٹ فلائی یا کسی چیز کا کوئی نہیں، اور اتنا زبردست ٹیسٹ ان کا۔ تو یہ قدرت نے تو سارا نظام اتنا زبردست بنایا ہوا ہے۔ ہم نے کہا جب سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جب ہمیں عقل آنی شروع ہوئی، تو ہم نے کہا جی کہ قدرت تو کافی نہیں ہے، قدرت کا نظام تو ٹھیک نہیں ہے بھائی، ہمیں انٹرونشن کرنی پڑے گی۔ یعنی کہ ہم سمجھے کہ قدرت بیوقوف ہے اور ہم زیادہ عقل مند ہیں، اور ہم نے ایسی انٹرونشنس کی جس کی وجہ سے آج ہمیں یہ سارا کچھ دیکھنا پڑ رہا ہے۔ قدرت کا نظام سمجھے ایک باڈی ہے، ہمارا جسم ہے، جو ایک ہر آرگن جو ہے ہمارے جسم کا ایک انٹیگرل پارٹ ہے۔ کوئی چیز ہم نے اپنے جسم سے ریموو نہیں کر سکتے۔ کیا ہم کڈنیز کو ریموو کر کے یا کسی اور چیز کو ریموو کر کے زندہ رہ سکتے ہیں؟ اسی طریقے سے جو پروڈکشن کا نظام ہے وہ بھی انٹیگرل ہے، اس کو بھی، اس میں کوئی بھی چیز کو ریموو کریں گے تو ہمیں وہ مشکلات آئیں گی جو آج ہم فیس کر رہے ہیں۔ اب یہ جتنے بھی سلسلے اس وقت چل رہے ہیں، یہ ایک پہلے ہم نے کسی کی ٹانگ توڑی اور پھر اس کے اوپر پلسٹر کرنا شروع کر دیا، یعنی کہ اس کو پھر ٹھیک کرنا شروع کر دیا۔ سب سے پہلے تو ہم نے جو قدرتی نظام تھا اس کو پودے سے علیحدہ کیا، اور جب وہ علیحدہ ہو کے کمزور ہو گیا تو پھر ہم نے اس کو انٹراوینس، اس کو برگر کھلانے شروع کر دیے۔ تو یہ ہے ہمارا اس وقت نظام ہے، اور ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے جو قدرتی پرویژن سسٹم، ہر پودے کو خوراک دینے کے لیے ایک پورا نظام اللہ تعالیٰ نے وضع کیا، جو اتنی کامیابی سے اتنے کروڑوں سال چلتا رہا، اور پھر اس پودے کی حفاظت کے لیے پروٹیکشن سسٹم بھی ساتھ ساتھ بنایا، اور جو اس کی حفاظت کرتا ہے۔ اب پروویژن اینڈ پروٹیکشن کے سسٹم سے جب ہم نے پودے کا جوڑ میل ختم کر دیا تو ہمارے لیے پرابلم، ہم نے وہ جوڑ میل جو ہے دوبارہ اس کو ساتھ ملانا ہے۔ اس جوڑ میل میں جو بھی ہم نے انٹرونشنس کی، جو بھی ہم نے اس میں خرابیاں کی، ان کو اگر ریموو کر دیں تو سارے ہم قدرتی نظام پہ چلے جاتے ہیں، جو اتنا زیادہ پروڈکٹیو ہے، اتنا زیادہ پروفٹیبل ہے کہ آپ کچھ لوگ ایکسپیرینس کر چکے ہیں اس بارے میں۔ آگے چلتے ہیں جی۔ میں 72 میں نے زراعت شروع کی، اور زراعت میری پاک پٹن شریف سے شروع ہوئی، جو کہ بہت ہی ایک غریب علاقہ تھا، کیونکہ چشمائی پانی وہاں پہ تھا اور صرف گرمیوں کی فصلیں وہاں پہ لگتی تھیں۔ گرمیوں میں جوار باجرہ چری وغیرہ کی فصلیں لگتی تھیں، اور یا موٹا چاول کسی نے لگانا وہ لگا دیا، اور یہی وہاں کی سٹیپل کراپس تھی، یعنی کہ جوار باجرے کی روٹی کھاتے تھے، اور شام کو چاول بوائل کر کے نمک ڈال کے کھاتے، جس کو ان کہتے تھے۔ اگر یہاں سے دپالپور پاک پٹن کا کوئی ساتھی ہے تو وہ میری اس بات کی تصدیق کرے گا۔ اور انک کہتے تھے، اور کوئی بہت ہی زیادہ خوش نصیب ہوتا تھا تو اس کو صبح کی چاٹی کی لسی بچی ہوئی مل جاتی تھی، وہ اس چاول میں ڈال کے کھاتا تو اپنے آپ کو بہت خوش نصیب سمجھتا۔ یہ ہے پاورٹی کا لیول تھا وہاں پہ اس وقت۔ اور میری بیسیکلی ہمارا تعلق ٹوبا ٹیک سنگھ ہے، یعنی کہ انسیسٹرز لینڈ ہماری ٹوبا ٹیک سنگھ میں ہے، لیکن یہ جو زمین تھی یہ 1958 میں والد صاحب نے خریدی تھی، اور بہت ہی ایک ریپریزنٹیٹیو جگہ پہ تھی، یعنی کہ پاک پٹن دپالپور لاہور روڈ کے اوپر، سڑک کے اوپر کوئی 1.5 کلومیٹر 1.5 میل دونوں سائڈوں پہ ہمارا زمین، یعنی کہ کوئی بندہ اس کو مس کر ہی نہیں سکتا۔
تو میں برکہ میں تھا، وہاں سے واپس آ کے میں نے یہاں پہ فارمنگ شروع کی. تو بہت ہی بش لینڈ تھی، بالکل خراب جگہ کو. تو اس کو پھر میں نے سارا اس کو پورے نظام کو سیٹ کیا، کہ جو میں امریکہ سے لرننگ کر کے آیا تھا وہ ساری یہاں پہ میں نے 2-3 سال میں اڈاپٹ کی. اور خود ٹریکٹر چلایا میں نے سال ہر سال. اور میرے دوست 4 عزیز مجھے کہتے تھے کہ ٹریکٹر ڈرائیوری کرنی سی تے امریکہ کھے کھان گیا سی. سو میں ان سے یہ کہتا تھا کہ بھائی بات یہ ہے کہ جب تک میں ہاتھ سے کام نہیں کروں گا میں انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا، اور جب تک میں انڈرسٹینڈ نہ کروں میں اس میں امپروومنٹ یا ڈیولپمنٹ کس طریقے سے کر سکتا ہوں. سو آج وہ چیزیں مجھے پے کر رہی ہیں. آپ ماشاءاللہ بہت ہی ایکسپیرینس فارمرز ہیں، لیکن مجھے امید ہے کہ کوئی آپ ایسا سوال نہیں کر سکتے جس کا میں لاجیکل، پریکٹیکل اینڈ سائنٹیفک آنسر دے کے آپ کو سیٹسفائی نہ کر سکوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے دونوں چیزوں کو کمبائن کیا. میں نے نالج کو ایکسپیرینس کے ساتھ، ہینڈز آن ایکسپیرینس کے ساتھ میں نے کمبائن کیا. کوئی نالج ایسا، نالج کی بھی سٹیجز ہیں. انفارمیشن ہے، انفارمیشن کے بعد انفارمیشن یہ ہے کہ جی ایک ایسی چیز ہے جو جس میں بندہ بیٹھے تو بڑی تیزی کے ساتھ وہ آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ لے جاتی ہے، یعنی کہ آپ کار کو ایکسپلین کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے. لیکن یہ انفارمیشن ہے، آپ نے دیکھی نہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے کیا کیسے ہوتی ہے. لیکن جب آپ اس کو دیکھ لیتے ہیں، اس میں بیٹھ جاتے ہیں، تو پھر آپ ایکسپیرینس گین کر لیتے ہیں، آپ کو کانفیڈنس ہو جائے آپ کی یہ بات جو ہے. لیکن آپ کو نے کس طرح سے بنانا ہے اس کو، اس کے لیے انڈرسٹینڈنگ چاہیے، اس کے لیے ڈیپ نالج چاہیے. اور وہ ڈیپ نالج جو ہے وہ میں نے کوشش کی گین کرنے کی کہ کیسے نظام چلتا ہے اور کیسے نظام کی درستگی کی جا سکتی ہے. تو یہ ہمارا جو سیشن ماشاءاللہ ہوگا یہ بہت ہی ایک نالج ایبل سیشن ہوگا، جس میں بہت ساری آپ کو ایسی چیزیں ملیں گی جو شاید آپ کے کہیں اور سے نہ مل سکیں. جب میں نے فارمنگ شروع کی تو وہاں پہ نارمل جو میں نے عرض کیا جوار باجرے کی روٹی تھی، اور اس کے بعد میں نے وہاں پہ آلو اور مکی کا رجیم شروع کی. مکی بعد میں، اس سے پہلے شوگر کین، اس سے پہلے ساری جتنی بھی ٹیکنالوجی آپ کو بیسٹ آف دا بیسٹ فارمر نے اڈاپٹ کی لیٹر آن آہستہ آہستہ، وہ اللہ کا شکر ہے ساری ہی میری انٹروڈیوس کی ہوئی ہیں. اور اس میں کراپ پروڈکشن پروسیسز مورلیس ساری کراپس کے، اس کے بعد مشینری اینڈ ایکوپمنٹ اور ساری ٹیکنالوجیز جتنی بھی ہیں جو ہماری، جس کو ہم انڈسٹریل ایگریکلچر کہتے ہیں، اس میں سوائے اس کے کہ میرا زیادہ کام پیسٹیسائڈ پہ نہیں تھا یا فرٹیلائزر کے اوپر نہیں تھا. شروع سے میں آئی واز ناٹ ویری ہیپی اباؤٹ دس ایگرو کیمیکلس. اس وقت تک ڈالتے رہے، میں 2008 تک ہم ڈالتے رہے ہیں فرٹیلائزر، لیکن اس کی تعداد بہت محدود کر کے اور اس کو کنٹرول کر کے ہم کرتے رہے. لیکن 2008 میں پھر ہماری آنکھیں جب کھلیں، قدرت نے جب یہ عقل دی کہ یہ بھی کیا کر رہے ہو تم، تو پھر ہم بالکل ٹوٹل شفٹ ہو گئے. تو جب میں نے وہاں پہ سلسلہ شروع کیا، میں آپ کو یہ سلائیڈ میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پروسیس جو ہے وہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے. آپ دیکھیں کہ لڈو چھنگا مانگا میں بھی بن رہے ہیں، اور لڈو لاہور میں بھی نرالا بھی بنا رہا ہے، اور دوسرا گور میں بھی بنا رہا ہے، اور اچھی اچھی دکانیں بنا رہی ہیں. اب مٹیریل ایک ہی ہے، وہی بیسن ہے، وہی چینی ہے، وہی گھی ہے، وہی سب کچھ ہے، لیکن ٹیسٹ کا زمین آسمان کا فرق ہے. ہم نے دیکھ گاؤں میں پکانی ہو تو ہم اچھے نائی کو ڈھونڈتے ہیں. کیوں اچھے نائی کو ڈھونڈتے ہیں؟ چاول بھی وہی ہے، مٹھاس بھی وہی ہے، سارا کچھ وہی ہے. کیوں اچھے نائی کو ڈھونڈتے؟ بیکاز اس کے پاس اچھا پروسیس ہے، اس کو پرپورشنیٹ انگریڈینٹ ڈالنے کا پتہ ہے، اس کو ٹائمنگ کا پتہ ہے کہ کس وقت کون سی چیز ڈالنی ہے. کیونکہ ٹائمنگ آگے پیچھے ہو جائے تو پھر بھی وہ ٹیسٹ نہیں بنتا. سو اس لیے پروسیس جو ہے اس کے اوپر انفارچونیٹلی دنیا میں کہیں کام نہیں ہوا. جو کاوش ہے پروبیبلی میری ہے، میرے علاوہ شاید ہی کسی نے اتنا کمپریہنسو پروسیس کے اوپر کام کیا ہو جتنا میں نے کام کیا ہے. کیونکہ میں نے 1972 میں ہی ریئلائز کر لیا تھا کہ اصل چیز تو پروسیس ہے بھائی، نہ بیج اصل چیز ہے، نہ کوئی اور اصل چیز ہے. اگر ہم پروسیس اپنا ٹھیک کر لیں تو ہماری بہت ساری بچتیں ہو سکتی ہیں اور بہت ہماری پروڈکشن بھی انکریز ہو سکتی ہے. تو میں بات کر رہا تھا کہ آلو، یہ جو میں دکھا رہا ہوں تصویر، یہ جندرے سے اس وقت آلو لگتا تھا، زمین تیار کر کے اور
पाँव से फार्मर जो है एक लाइन लगाता था, उसके ऊपर आलू रख के तो ऊपर जंदरे के साथ मिट्टी डाल देता था और बड़ी मुश्किल से 30, 35, 40 बोरी जो है ये अच्छे से अच्छे फार्मर की यील्ड होती थी।